बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग्राउंड को तुमको अस्सलाम वालेकुम। ग्राउंड को तुमको अफगानिस्तान के कम सूरत हाल दे कम रिपोर्ट्स राजी नोगा दाखिल चेर हालात औरस्त औरजा खराबी की अफगानिस्तान नासिम खबरुना डेर कम राजी वस कम राजी चेर तालिबान यो जे के कल जिल्ला वागस्तला कल बल जे के कल वी 50 वागस्ती कल वी सल वक्त वो सारा बिया गवर्नमेंट फोर्सेस से कम देम रिटेलिएट की सजीवने तो वापस वाखली मतलब तासे खबरुना राजी जगह द जगड़ी दी यवा देमा रिपोर्ट्स दारा जी चरालते कि वस प्राइवेट मलेशिया चिकम दी अहम एक्टिवेट शी दा अगेन दाखिल च पदे सलवेख काला के अफगानिस्तान ची चरता वलाड़ो पड़म बेवरत हम दा गैना पशात तले दे मखके नाराज़गी च वस बिया पर हर जगह के वार्ड लॉर्ड्स बराजी हर जगह के बचे कम दे दा जंगी सालारान भी बाद द पर कानून और संग बतचे यो दा हुकूमत मजबूरी दा तालिबान लगिया दी दा रोग खबर अब रोग तगाड़ा लगती और बसमा बांधे खबर हल्की गिना ज़ाहिर खबर द ज़बरदस्ती की हुकूमत से बल ऑप्शन निश्चित दे फोर्सेस की कम दे आगाम यूनिटी आगाम स्ट्रेंथ बनी दागे द वजह पब्लिक सपोर्ट वाली पब्लिक सपोर्ट की दादे प्राइवेट मलेशिया जे पदे कम दे आगा जुड़ेगी दा सूरत हाल दे तशद्दुद के बेफना इजाफा शवेदा और रवाना दा तकरीबन द मुल्क हर यो गोट के अलती के झगड़ा रवाना दा काबल के द सूरज ने चिकम दे बिजली मुकम्मल मुतल शवेदा दासिनोर खलक द मुख्तलिफ मसाइल सरा मख्ती उस पर दी सूरत हाल के जैसे कम खबर को वाना मगदा दा चे द अमन कम स्टेक होल्डर्स दिया द का पाकिस्तान दे अमेरिका दा चीन दे का तालिब दे का अफगानिस्तान दे का ठूल दे देटें के दा वी किरदार कमंगो गुरु नो आखा दा से नखकारी चेर दाखल के अमन वाड़ी लंबे खुद अफगान क़यादत अफगान गवर्नमेंट से गवर्नमेंट तक कमंगो गुरु नो अगवी दा से नखकारी जैसे एक्टिविटी स्ट्रिक्ट अमेरिका दा वी लाड़ देर जग कोड़े वक्त डॉक्टर अब्दुल्ला से दा टोल पे शामिल हो खो अमेरिका सदर द विश कम मुदावा चेर लका लग डिले की विड्रॉल अगद अमेरिका सदर जो बाइडेन ओनमा न लवी चंगो पर टाइम टेबल मंदी बचे कम दे खपल फोर्सेस विड्राकू तासो खपल अरेंजमेंट ओके मुझसे दागा जाना खबर में लोग मा ख्याल दादे चे अफगान लीडरशिप ले पकार दी चे वसल कम लोकल टूल्स दी द कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन द मसलो द हल कवलो जरगा मरका कबाइल लेके लगे द पूरा कबाइल जरगे सड़ी गुली की दागा तालिबान सने सुखो बहुमनी जमा ख्याल दादे पकार दी चे अभी सो सर वसु की जगह देटें केस नहीं दी रवान न द उलमा जरगा हुई लजी न द कबाइल जरगा जी न द मशरान जी न हुकूमत ला पकार दी चे लग द अफगानिस्तान कम हिस्टोरिकल या तारीखी कम दगा दी आगा इस्तेमाल किन तालिब खो पकार दी चे लग द होश न कारवा जगह कमे पूरे बदा पानान जगेगी कमे पूरे बदा पानान मुल्कीगी जोर लिखीगी द मुल्क तबाशो अमेरिका खो वसलाड़ला उस खपल अफगानान पाती दी पकार दी खबर तोरो के कम दे लगा संजीदगी द दोनों तरफ न पकार दा तालिबान ला हम पकार जगह चे दा द फतह जंग के द चा गठे नहीं जंग के हमेशा तावान की द दोनों तरफ न का तालिब ना ख्याली चे मा जंग गठले देनो दा मा ख्याल द टोल न लुया द दी बेवकूफी वही चो सड़े दा वही चे मा जंग कटे जंग द नुकसान तिजारत थी वो पदे जंग पर तिजारत की सुगटे नकी अफगानान वजी लिखीगी अफगानान जोर लिखीगी वस बिया आगा चिकम दे संग चिमाऊ हुई चिदी की दगरा रवान दी दा कम वार्ड लॉर्ड्स राजी जंगी सालारान राजी दा राजी नो माशरे के बनोर हालात खराबी गिनो देला पकार दी चेहरा लगे सांसु किसी दा हालात दग खराबी दो तबरी निधि और दा बद तालिब न बन सबा दा तपोस की किताब अफगान कौम और दा अफगान गवर्नमेंट न बहम तपोस की दिस तरह सर पाकिस्तान यो बुनियादी किरदार अदा कवली शी और पकार दी अदा की खुद बदा किस्मत कल क्रूशल टाइम रागन मंगो कतर से अफगानिस्तान की आदत हो तो पाकिस्तान चिकम जिम्मेवारान दी यो बल खिलाफ चिकम दे पर इल्जामात के बोख सु दे फायदा चाहते जी दाम दिला एहसास पकार दे नो संग चे अफगान की आदत दे गैर संजीदगी मुजाहिरा की नो शांति मंगो गुरु चे पाकिस्तान की आदत हम आगामरा द गैर संजीदगी मुजाहिरा की पदे हालात के हालांकि दा एहसास पकार दे कदा अफगानिस्तान हालात खराबीगी दागे द टोल ज्यादा असर द अफगानिस्तान न बस बचकम दे आखा तो पाकिस्तान बांधे कदा चादा ख्याली शेर मंगा बॉर्डर बांधे अफगान तार लगावले दे अफगान तार सर बदा हालात समशी नो दा मंगा बेवकूफानो पर जन्नत के बूसू अफगान तारुना चिकम दे दा खतरे और दगा चिकम दे दा बिया निशी मना कवले नो पाकिस्तान की आदत लम पकार दी अफगान की आदत ल पकार से देटें के लग वक्त पारा यो बल सरकीनी द दे सीमे पर खातिर द सीमे द खल्क पर खातिर खुदा मसला चिकम दे लक सीरियस वाखली आल तक इमनान सीरियस खलक कागा मोहब से दे कागा दा नूर मलगरी दी दल तक इमनान सीरियस के जब वजीर खारिजा से दे और उनके वजीर दाखिला पके सखबली इश्तले नो कदा नॉन सीरियस एटीट्यूड वाला खलकी नो दा खबर ब खराबीगी और द दे खल्क को खराब शी दे खल्क को बेसान दी बखल खल ब्रिट केस वाखली सो पे यो ख्वाजी सो पे बल ख्वाजी नो लीडरशिप ला पकार दी छो एहसास होती अमेरिका ला
چین له د دې سیمې له مځکه چې دا حالات خرابېږي نو دا بیا د ټولو دپاره به خرابېږي. که چېرې افغانستان کې سوله رانلله د امریکې د فوج وتلو نه مخکې او دغه شانتې څه خبره جوړه نه شوه نو طالب دې دا نه ګڼي چې یاره زه به ګټه وکړم، زه په زور باندې افغانستان ولم. افغانستان اوسه پورې چا په زور اخیستی نه دی، دا به په رضا سلا سره به کېږي. ډاکټر نجیب صاحب که هر څومره کمزوري خو 3 کاله د هغه فوج هغه ټیم کې سره د چا مدد نو هغې جنګېدلي نو د دې فوج سره خو د نړیوالې مدد خامخا د پیسو مدد پوستري د هر څه مدد پوستري. او اوس چې کوم دی طالب خلاف معاشره کې یو ریزنټمنټ شته، خلک یې نه خوښوي. طالب یو ظلم کړی دی په خلکو باندې، تشدد یې کړی دی، زیاتې کړی دی. هغه کیسې خلکو ته یادې دي، هغه طالبانو ته هم یادې دي، په خپله باندې هغوی ته هم یادې دي. نو دا که د طالب خیال وي چېرې زه به په زور باندې افغانستان واخلم نو دا هم د لیونو په جرت کې به اوسي. افغانستان دی په زور نشي اخیستلی، دی به یو ځای به اخلي بل ځای به اخلي، خو جګړه به روانې، د افغان وجنه به روانې، د ملک تباهي به روانې. هغوی له لږ احساس پکار دی چې وکړي. بله دا ده چې زه وایم چې دې ټیم کې افغان قبایل، هغه جرګماران، هغه مرکو والا، هغه علما کرام، هغوی له هم پکار دي چې راپاسي او دې حالاتو کې خپل کردار ادا کړي او دا جنګ چې کوم دی، دا تشدد چې کوم دی، د دې نور زیاتېدو نه مخکې د دې تدارک وکړي.